बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ाला रब्बुकुम अदऊनी अस्तजिब लकुम। इस आयत मुबारका में मौला करीम ख़ुद मुखातिब हैं आपसे और कह रहे हैं कि मुझे पुकारो, मैं आपकी दुआएं कबूल करूँगा। दुआएं कबूल करूँगा यानी जो मांगोगे वो दूंगा। दुआएं कबूल करने से मुराद ये है कि जो कुछ आप मांगते हैं मिलता है। ज़रूरी नहीं कि फ़ौरन वक्त मिल जाए। हम बेसब्रे बहुत ज़्यादा है ना, बेसब्रे बहुत ज़्यादा है। हम फ़ौरन ही चाहते हैं, हमें मिलता ज़रूर है जो कुछ भी हम मांगते हैं। और अल्लाह ताला हमारी शारक से ज़्यादा नज़दीक है। शारक से ज़्यादा नज़दीक है, ये ना इतना नज़दीक है वो कि आप दिल से जो दुआ मांगेंगे, पूरे खुशू खुजू से जो मांगेंगे वो मिलेगा ज़रूर। इधर वो उसी सूरत में मिलेगा जैसे आपने मांगी। आपको वेट करने की ज़रूरत है, आपको सब्र के साथ वेट करने की ज़रूरत है, या वो मिलेगा जो अल्लाह ताला आपके लिए बेहतर समझता है, क्योंकि उस मालिक कुल को पता है कि जो फ़िलहाल आप मांग रहे हो वो अल्टीमेटली आपके लिए बेहतर होना है या नहीं साबित होना बेहतर, या उसका अल्टीमेटली आगे जाके आपको कोई नुकसान होना है। तो मैं कह रहा था कि या तो उसी सूरत में मिलेगा जिस सूरत में आप मांग रहे हो, या उस सूरत में जो अल्लाह ताला जो आपके लिए मालिक कुल अच्छा समझता है वो अता करेगा, या उसके मुतबादिल कोई बेहतरीन चीज़ आपके लिए जो अल्लाह ताला ने मुतय्यन की है, जो अल्लाह ताला बेहतर समझता है। और वो बेहतर समझने वाला है, वो जानता है कि आइंदा का क्या नतीजा है, वो आने वाले वक्त को जानता है, वो एंड रिज़ल्ट को जानता है कि जिसका जो चीज़ आप मांग रहे हैं उसका एंड रिज़ल्ट क्या होना है, उसका एंड रिज़ल्ट क्या होना है। आपने भी कई दफ़ा देखा होगा, बज़ाहिर किसी को कोई प्रमोशन देता है, कोई अच्छी चीज़ देता है, लेकिन वो आपकी एफर्ट से, आप समझते हैं आपकी एफर्ट से मिलती है, लेकिन अल्टीमेटली उसका नतीजा गलत साबित होता है, वो अल्टीमेटली आगे चल के गलत साबित होती है। तो अल्लाह ताला जो आपके लिए बेहतर समझेगा, क्योंकि उसको एंड रिजल्ट पता है। नाज़रीन, इस आयत मुबारका में जब अल्लाह ताला खुद आपसे इरशाद फरमा रहे हैं कि मांगो मैं देता हूँ, पुकारो मुझे मैं सुनूंगा, मैं दुआएं कबूल करूँगा, तो ये मांगने का महीना है ना, ये मांगने का महीना है। मांग लो जो कुछ मांगना है। मैं यहाँ 2-3 चीज़ें और गुजारिशत करना चाहता हूँ। 3 चीज़ें अल्लाह ताला को नहायत नापसंद है। नंबर 1 शिरक और अल्लाह ताला की बर्दाश्त से बाहर है। नंबर 2 चीज़ जो अल्लाह ताला को नापसंद है वो मुतकब्बर होना है, तकब्बर करना है, गरूर करना है, अपने आप को बहुत कुछ समझना है और समझना है कि मेरे अलावा कोई कुछ नहीं कर सकता। तकब्बर आप करेंगे, अल्लाह ताला कभी बर्दाश्त नहीं करता और उसी वक्त पलटी मिल जाती है इंसान को, उसी वक्त सज़ा मिल जाती है। और तीसरी चीज़ जो हज़रत सुल्तान बाहू भी कह गए हैं कि टादे जो कुछ टहंदा, एक बंदे दा दिल ना टावी, रब दिलां दे विच रहिंदा। अब रोज़ अल्लाह ताला की नाफरमानी करते हैं, अब अल्लाह ताला की हम रोज़ नाफरमानी करते हैं, रोज़ उसके अगेंस्ट विशेष के जो नेकियां उन्होंने हमें बताई हैं, जो अच्छा रास्ता हमें बताया है, जो अच्छा तरीका है रहने का बताया है, हम रोज़ उसकी नाफरमानी करते हैं। वो फिर अगले दिन हमारी दुआएं कबूल करता है, वो फिर रिज़्क़ हमारे लिए भेज देता है, वो फिर हमें सज़ा फौरी तौर पर नहीं देता। ये अल्लाह ताला का काम है। अल्लाह ताला का दरगुज़र देखिए, अल्लाह ताला का कितना बड़ा कि उन्होंने हर चीज़ पे कादिर मुतलक होने के बावजूद आपको आज़ादी दी, अच्छा बुरा समझाने के बाद बता दिया कि एंड रिज़ल्ट जब आखिर में इम्तिहान लूँगा, जब आखिर में हिसाब करूँगा तो उसका तो बंदा कौन होता है हिसाब करने वाला। लेकिन जो अल्लाह ताला का बताया हुआ रास्ता है, बेहतर रास्ता वही होता है कि आप उस पर चलें। तो मैं चंद एक गुजारिशत कर रहा था। हज़रत सुल्तान बाहू कहते हैं कि मस्जिद टा दे, मंदिर टा दे जो कुछ टहंदा, एक बंदे दा दिल ना टावी, रब दिलां दे विच रहिंदा। ये तो हज़रत सुल्तान बाहू ने फरमाया। और जब आप दिल से दुआ मांगते हैं, खुशू खुजू से दुआ मांगते हैं, पूरी कंसंट्रेशन के साथ मांगते हैं, और अल्लाह ताला शारक से ज़्यादा नज़दीक है ना, और वो दिल से जब दुआ मांगी हुई तो वो कहते हैं कि ये मुकाम दिल है कि अल्लामा, ये कहाँ नसीब कुबरी है। जो फ़गां गई कुए लामका तो मकीन का दिल भी था। तो उसमें भी जो आप दिल से दुआ मांगेंगे, जो पूरी कंसंट्रेशन के साथ मांगेंगे, इंशाअल्लाह पूरी ज़रूर होगी। तो मैं ये कह रहा था, ये माह रमज़ान है, इसी में ये 30 पारे उतारे गए हैं, इसी में कुरान मजीद उतारा गया है। तो मांग लो, ये नेकियों का महीना है, मांग लो, लेकिन पूरे खुशू व खुजू से मांगो। चंद एक और गुजारिशत है आपके पास साथ, और वो गुजारिशत ये है कि हम जो अच्छे बताए हुए तरीके के मुताबिक, उसके मुताबिक
کیا ہم کچھ ایسا تو نہیں کر رہے جو اس کے خلاف ہے؟ لیٹ سے یہ جو ملاوٹ ہو رہی ہے آپ کے پاس، آپ ذرا ایک لمحہ تصور کیجئے، ایک لمحہ تصور کیجئے کہ کیا ہم جو رزق خود کھا رہے ہیں اور اپنے بچوں کو کھلا رہے ہیں، کیا وہ سکھلائے ہوئے یا اچھے طریقے کے مطابق ہے جو قرآن مجید نے ارشاد فرمایا، یا وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے ارشادات ہے کہ ملاوٹ نہیں کرنی، ذخیرہ اندوزی نہیں کرنی، اس میں جھوٹ نہیں بولنا؟ کیا ایسی چیز کو روزی ہم تو نہیں کما رہے جو ہمارے اور ہمارے بچوں کے لیے برا اثر رکھتی ہے، جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے، اور ہم اسی مہینے میں وہ کر رہے ہیں ناپسندگی کی چیز؟ تو یہ چیزیں نہ کریں۔ ملاوٹ، ذخیرہ اندوزی، مہنگائی، ساری دنیا میں چیزیں سستی ہو جاتی ہیں، جب ایون وہ لوگ، وہ کرسچن لوگ، وہ مغربی ریاستیں جن کو ہم ہر وقت برا بلا کہتے رہتے ہیں، وہ بھی ان دنوں میں آ کے چیزیں سستی کر دیتے ہیں۔ اور ہم لوگوں کا کیسا ایمان ہے کہ ہم چیزیں مہنگی کر دیتے ہیں، ملاوٹ بھی کرتے ہیں، ہر چیز میں ملاوٹ کرتے ہیں۔ تو کیا یہ اللہ تعالیٰ کے پسند کی چیزیں ہم کر رہے ہیں؟ کیا ہم حلال کی روزی کما رہے ہیں؟ کیا ہم وہی چیز کما رہے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے جس کی طرف اشارہ کیا ہے کہ یہ کرو اور یہ نہ کرو؟ ٹھیک ہے، تو میری یہ گزارش ہے کہ اس بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اور بہتری کی طرف لوگوں کا دل رکھتے ہوئے، لوگوں کی بہتری کے لیے جتنی سخاوت آپ کر سکتے ہیں اس مہینے میں کیجئے۔ اللہ تعالیٰ جتنی سخاوت کرتا ہے اسی کے مطابق اللہ تعالیٰ اور رزق بڑھا دیتا ہے۔ مت لالچ کیجئے کہ یہ ملاوٹ جو ہے یہ آپ کو زیادہ پیسے دے دے گی، یہ ملاوٹ زیادہ پیسے نہیں دے گی، یہ آپ کو نقصان دے گی، آپ کے رزق میں کمی کر دے گی۔ آپ جو ملاوٹ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس کی بدلے جو آپ لے رہے ہیں اس میں برکت نہیں رہے گی۔ دوسری میری گزارش یہ ہے کہ یہ معافیوں کا مہینہ ہے۔ میں نے کہا کہ ہم ہر روز نافرمانیاں کرتے ہیں، ہم ہر روز غلط چیزیں کرتے ہیں، لیکن وہ پھر بھی رزق دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے ہمیں۔ تو کیا ہم معاف نہیں کر سکتے؟ ایک دفعہ اپنے دل کو ٹٹولیے۔ ہماری یہ فکسڈ انرجی ہے، جو ایک سوچوں کی انرجی ہے، اس میں کیا ہم کسی کے متعلق غلط تو نہیں سوچ رہے؟ آپ نے کسی کی دشمنی تو نہیں بیٹھی ہوئی، بغض، حسد، انات تو نہیں بیٹھا ہوا؟ ان چیزوں سے دور رہیے، اپنی انرجی کو ریسٹور کیجئے، اپنی انرجی کو پازیٹیو ڈائریکشن میں دیجئے، اس کو بہتر انداز، بہتر شکل میں اپنے سامنے لائیے۔ اور یہ میں کہہ رہا تھا معافی کا مہینہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے جب معافی مانگتے ہو تو بندوں کو خود بھی معافی دے دیں، بندوں کو خود معافی دے۔ آپ نے خود کئی دفعہ محسوس کیا ہوگا کہ ہم سے انٹینشلی یا ان انٹینشلی کئی ایسی چیزیں، کئی ایسے ڈیسیژن ہو جاتے ہیں جو بعد میں ہم سوچتے ہیں کہ شاید یہ نہ ہوتا تو دوسرا ڈیسیژن بہتر تھا۔ تو معاف کر دیجئے نا۔ دوسرے حصے کا، جو اس کے حصے کا فالٹ ہے، کچھ اس دوسرے بندے کے حصے کا فالٹ ہے، کچھ ہمارے حصے کا فالٹ ہے۔ جو ہمارے حصے کا فالٹ ہے وہ تو ہے ہی ہے، جو دوسرے کے حصے کا فالٹ ہے وہ معاف کر دیجئے۔ اور اگر آپ میں اتنی اخلاقی جرت ہے، ہم میں اتنی اخلاقی جرت ہے، تو اس کو رنگ کیجئے یا اس کے پاس جائیے اور اس کو کہیے کہ میں نے آپ کے حصے کا فالٹ جو تھا معاف کر دیا، آپ میرے حصے کا فالٹ معاف کر دو۔ اس سے بڑی اخلاقی جرت کوئی نہیں ہو سکتی۔ آپ دیکھیے گا کہ آپ کو کتنا اطمینان قلب ملتا ہے، کتنا سکون ملتا ہے۔ تھاٹس ہیں وہ صرف پازیٹیو ڈائریکشن میں جاتے ہیں اور نیگیٹیوٹی اس سے ختم ہو جاتی ہے۔ جیسے ہی ہم سوچتے ہیں اس سوچ کی لہریں پیدا ہونے لگتی ہیں۔ اور لیٹ سے اگر کوئی بندہ یہ ملاوٹ کا سوچ رہا ہے، کوئی ذخیرہ اندازی کا سوچ رہا ہے، کوئی غلط کام سوچ رہا ہے، تو یہ نیتوں کا حال تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ پھر ہماری دعاؤں میں کیا برکتیں رہ گئیں؟ وہ بابا بلے شاہ کہتے ہیں کہ لو بھی پیتی جاندہ ہے تے حج بھی کیتی جاندہ ہے، لو بھی پیتی جاندہ ہے تے حج بھی کیتی جاندہ ہے، کھا کے مال یتیمہ دا پاجمہ سیتی جاندہ ہے، سینے دے پھٹ سیندا نہیں تے ٹوپیاں سیتی جاندہ ہے۔ او مینوں ہی دسو حضرت جی یہ کی پہ کیتی جاندے ہو؟ تو میں یہ چاہتا ہوں، میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ ہمیں اس نیکی کے راستے پہ چلنا ہے، ہمیں اس بتائے ہوئے طریقے کے مطابق چلتا ہے۔ کم از کم اس مہینے میں یہ بری عادات جو ہم میں معاشرے نے ہمیں دے دی ہیں، ہم میں نہیں تھی، پیدائشی وقت نہیں تھی، لیکن معاشرے نے ہمارے سب کانشیس میں مطلع کر دی ہے۔ ملاوٹ، ذخیرہ اندوزی، جھوٹ، دغا بازی، حسد، یہ سب کیا ہے؟ یہ معاشرے نے ہمیں دی ہے، ہمارے دماغ میں ڈال ہے۔ کوئی بڑے کرتے تھے، کوئی لائکنگ سے اٹریکٹ کی، دوستوں سے اٹریکٹ کی، یا کسی چیز سے اٹریکٹ کی، لیکن دینے والا تو وہی ہے نا۔ تو حسد کی ضرورت کیا ہے؟
मिलावट की ज़रूरत क्या है? वो उतनी बरकत डाल देगा, जितनी बरकत डालेगा, जितनी आप सच्चाई के रास्ते पे चलेंगे, जितनी बेहतरी के रास्ते पे चलेंगे, जितने अच्छे तरीके वाले रास्ते जो बताए गए तरीके के रास्ते पे चलेंगे, उतनी अल्लाह ताला बरकत डालता जाएगा। तो लेट्स होप, और उस हालत में प्रे करें, उस हालत में मांगे उससे मांगे, ये गलतियों से नहीं, ज़ख़ीरा अंदोज़ी से नहीं, मिलावट से नहीं, धोखे से नहीं, फ़रेब से नहीं, हसद से नहीं, बुग़्ज़ से नहीं, किसी चीज़ से कोई फ़ायदा नहीं है और ये उल्टा असर करती है। फिर ये दुआएं हमारी कैसी हैं? क्या हम मांग रहे हैं? उससे मांग रहे हैं, ये धोखा दे रहे हैं, अपने आप को धोखा दे रहे हैं, अपनी औलाद को धोखा दे रहे हैं कि उनके खून में मिलावट कर रहे हैं, या उनको गलत रोज़ी दे रहे हैं। अगर उनको गलत रोज़ी नहीं देनी, पॉजिटिव सोचना है, क्योंकि ये जैसे ही हम सोचते हैं, ये फ़ज़ा में लहरें पैदा होती हैं और ये उन्हीं चीज़ों को अट्रैक्ट करती हैं जो उस फ्रीक्वेंसी पे फ़ज़ा में बिखर रही होती हैं। ये फ़ज़ा में कौन सी बिखरती हैं? ये यूनिवर्स है, अल्लाह ताला की कायनात है, अल्लाह ताला ने कानून कुदरत मुतय्यन कर रखे हैं। तो उनके मुताबिक पॉजिटिव फ्रीक्वेंसीज ऑस्किलेट एट हायर फ्रीक्वेंसीज। जो अच्छाई चीज़ें हैं, जो अच्छी चीज़ें हैं, जो अच्छी सोचें हैं, जो अच्छी आपकी नीयतें हैं, वो दोज ऑस्किलेट एट हायर फ्रीक्वेंसीज and as per law of coincidence, scientific law of coincidence, coincide with positive frequencies। आपको वही चीज़ें अच्छी लाएंगे जो अच्छी सोचें आप रखेंगे, और जो बुरी सोचें रखेंगे, बुरे चीज़ें लाएंगी। as the negative frequencies oscillate at lower frequencies, lower frequencies that means जो बंदा गीबत करता रहता है, जो बुराई करता रहता है। हज़रत शेख सादी का फरमाना है कि अगर मुझ में कोई बुराई देखो तो मुझे नसीहत करो, क्योंकि उस फॉल्ट को, जो कमी है मुझ में, मैंने ही दुरुस्त करना है, और जब मैंने ही दुरुस्त करना है तो मुझे बताओगे तो वो इस्लाह होगी, वो नेकी होगी, उसका सवाब मिलेगा। अगर किसी दूसरे को बताओगे तो वो गीबत होगी, गुनाह होगा, और वो अच्छी चीज़ नहीं है। तो हमें उस डायरेक्शन में जाना है, हमें अपने आप में बेहतरी लानी है। अगर दूसरों में भी बेहतरी लाना चाहें तो आज उन्हीं के साथ है। गीबत कुछ नहीं देती, बुराई कुछ नहीं देती। किसी के मतलब बुरा कहना, सोचना अपनी सोचों को मिलावट करने के मुताबिक है, उनमें पॉल्यूशन करने के मुताबिक है। अपनी सोचें क्लियर रखें, अपनी सोचें पॉजिटिव रखें और उनको फ़ज़ा में बिखरने दें एज पर पॉजिटिविटी एंड लॉ, साइंटिफिक लॉ ऑफ एनर्जी, कि वो अच्छी चीज़ें फ़ज़ा में से आपके पास लेके आए। दूसरा, आज सोचिए, ताक़रातें शुरू हो रही हैं, आज के मतलब सोचिए। मैं यहाँ साइंटिफिक लॉ ये भी क्लियर करता जाऊँ, जो हमारा आज है वो हमारे माजी की सोचों का नतीजा है, और जो हमारा मुस्तकबिल है वो हमारे आज की सोचों का नतीजा होगा, हमारी आज की दुआओं का नतीजा होगा, हमारी आज की अच्छाइयों का नतीजा होगा, हमारे आज के अमाल का नतीजा होगा, हमारी आज की नीयतों का नतीजा होगा। यानी जो हम आज सोचेंगे, जो कुछ है वो आज है, जो आने वाला वक्त है वो यही रास्ता, जो आज सोचें आपकी होंगी वही मुतय्यन करेंगी कि आने वाले वक्त में आपको क्या मिलना है। तो इन सोचों को अच्छी रखिए ना, पुकारिए उस रब को जिसने आपको कहा है कि मैं सुनूंगा, मैं आपको जवाब दूंगा, मैं दुआएं कबूल करूंगा। इस वक्त को सिर्फ हाजिर के मुताल्लिक सोचें और उसमें नेकियां करें। इस वक्त को ज़हन रखिए, आज का वक्त इंपॉर्टेंट है, माजी हमारा ना इंपॉर्टेंट है, ना मुस्तकबिल ने आज से बनना है। आज की सोचें वही लाएंगी मुस्तकबिल में जो आपको मुहैया होगा। मैं प्रोग्राम को लंबा नहीं करूंगा, मुख्तसर रखूंगा कि अपने आप पे डेवलप अनशेकेबल कॉन्फिडेंस, अपने आप पे कॉन्फिडेंस रखिए और पहली चीज़ ये सोच लीजिए कि आई कैन डू एवरीथिंग एंड बेटर देन एनीबॉडी एल्स। हमारे भी वही दो हाथ हैं, हमारा भी वही सारा सोचों का जो अशरफुल मखलूक़ात की सूरत में हमें दिया गया। हमारी भी वही दो आँखें हैं, वही दो बाजू हैं, वही दो टांगे हैं, और मैं सब कुछ, फ़र्क सिर्फ कहाँ है? मेहनत में और मांगने में। तो डेवलप अनशेकेबल कॉन्फिडेंस इन ए वे थिंकिंग दैट आई कैन डू एवरीथिंग एंड बेटर देन एनीबॉडी एल्स। मैं हर चीज़ कर सकता हूँ, दूसरों से बेहतर कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे इरादे ठीक हैं, मेरे इरादे नेक हैं, मेरे इरादे बेहतर हैं दूसरों से, और मैं अपने जिस्म में एनर्जी, कुव्वत,
اور محنت محسوس کر رہا ہوں کہ میں محنت کر سکتا ہوں اور دوسروں سے بہتر کر سکتا ہوں، تو اینڈ رزلٹ بھی تو وہی ہوگا نا، یعنی بہتر ہوں گے نا۔ وسوسوں کو اپنے دل میں جگہ نہ دیجیے۔ دوسرا، یہ حسد اس لیے بھی برا ہے کہ آپ دوسروں سے اپنے آپ کو کمپیئر کیوں کرتے ہیں؟ کیوں دوسروں سے اپنے آپ کو کمپیئر کرتے ہیں؟ آپ کو کیا پتا ہے کہ ان کا سفر کس لیے ہے، ان کی روح کیا مینڈیٹ لے کے آئی ہے، اور آپ کی روح جو مینڈیٹ لے کے آئی ہے آپ اس کے مطابق چلیں نا۔ یو ڈونٹ نو وٹ دیئر جرنی از اباؤٹ، تو آپ ان سے حسد کرنے کی پرواہ کیا ضرورت ہے؟ دوسرے کے متعلق سوچنے کی ضرورت کیا ہے؟ اپنے متعلق سوچئے، اپنے لیے مانگیے، اپنے لیے بہتری کا راستہ چنیے، بہتر کام کیجیے۔ مائی ریکویسٹ از اسپینڈ یور ٹائم ود سپورٹنگ اینڈ نالجبل پیپل۔ نیک لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے، وہ کہتے ہیں کمپنی جو ہے، جو آپ کے ساتھی جو ہے، وہی میٹر کرتے ہیں جو آپ کچھ ہیں۔ آپ بھی وہی کچھ بن جاتے ہیں، سوچتے ہیں۔ آپ کا کانشیس مائنڈ جو سوچتا ہے، سمجھتا ہے، وہ آپ کے سب کانشیس میں شفٹ ہو جاتی ہے۔ اور جو بہتر لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے، سپورٹنگ پیپل، وہ آپ کو بہتر رائے دیں گے، بہتر رائے دیں گے اور بہتر مشورے دیں گے، بہتر باتیں کریں گے، اچھائی کی باتیں کریں گے، آپ بھی اچھے رہیں گے، اور اگر غلطی ہے اس کی بھی اصلاح ہو جائے۔ اور جب آپ اچھی چیزیں کریں تو دل سے سیٹسفیکشن ضرور محسوس کریں کہ میں نے سارا دن اچھا، شام کے وقت سوچئے تھوڑی دیر کہ میں نے اچھا دن گزارا ہے، اچھا ٹائم گزارا ہے، اچھے کام کیے ہیں، اچھی سوچیں رکھی ہیں، اچھے طریقے سے لوگوں کو ڈیل کیا ہے، اور محنت میں نے کی ہے، اور اس پہ سیٹسفیکشن دیں، اپنے آپ کو ریوارڈ دیں، اپنے آپ کو تسلی دیں، سیٹسفیکشن۔ آپ کو دیکھیے گا کتنا اس کا اللہ تعالیٰ بھی اجر دیتا ہے، اور آپ کا سکون کتنا آپ کے دماغ اور دل کو ملتا ہے۔ بہتر کام آپ دوسروں سے کر سکتے ہیں۔ آپ جو بیچتے ہیں، میں تو ملاوٹ کی بات کر رہا تھا، وہ کہتے ہیں اگر آپ کسی کو ایڈیشنل کوئی چیز دے رکھ سکتے ہیں تو اپنی درجن 12 کے بجائے 13 کی گن لیجئے نا۔ کسی کو فالتو کچھ دے دیجئے، اللہ تعالیٰ دوسروں کو بانٹنے والوں کو اور مزید دیتا ہے، کیونکہ بانٹنا اس کا کام، اور آپ اس کے بہاف پہ جو بانٹ رہے ہیں، سخاوت کر رہے ہیں، وہ آپ کو مزید دلائے گا۔ اللہ تعالیٰ مزید آپ میں کمی نہیں آنے دے گا، کیونکہ ان کا جن کو آپ رزق دے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کا رزق بھی آپ کے تھرو اگر دیا ہے اور آپ کے تھرو دے گا تو وہ آپ کے رزق میں اضافہ کرے گا نا۔ علامہ اقبال کہتے ہیں، داغ سجود تیری جبیں پر ہوا تو کیا، سجدہ کار ایک ایسا کہ زمین پر نشان ہے۔ میک اے ڈفرنس ان دی ورلڈ۔ وہ کام کرو جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے، اور جس پہ سب لوگ کہیں کہ آپ بہت اچھے ہیں، آپ کی اچھائی کی گواہی دیں کہ آپ اچھے آدمی ہیں، اچھا کام کرتے ہیں، اچھی بہتری سوچ رکھتے ہیں، بہتر کام کرتے ہیں۔ یہ ہم صرف کیا ہم جسم اور دماغ ہم رکھتے ہیں، یہ اس کے اندر بھی کچھ ہے۔ بچہ جب 3 مہینے کا ہوتا ہے تو اس کے اندر آتا ہے اور کچھ چیزیں آتی ہے اور دل دھڑکنا شروع کر دیتا ہے، اور جب آپ دنیا کا سفر مکمل کر لیتے ہیں تو وہ چیز نکل جاتی ہے، اور یہ گوشت پوست، ہڈیاں، خون جو اس کے اندر دوڑ رہا ہے، یہ اسی طرح ساکن ہو جاتا ہے اور اکڑ جاتا ہے۔ تو اس کے اندر جو چیز ہے، ذرا اپنے آپ پہ غور کیجئے۔ ورک ایز پر یور انر گائیڈنس۔ آپ کی سول، آپ نے کبھی کبھی ضرور محسوس کیا ہوگا کہ جب کوئی غلط کام ابتدا میں کرنے لگتے ہیں تو اس صورت میں اندر سے ضرور آواز آتی کہ آپ غلط کر رہے ہیں، اور اگر آپ لگاتار اس آواز کو اگنور کریں گے، لگاتار برائی کے راستے پہ چلیں گے، تو الٹیمیٹلی آپ کی سول خاموش ہو جاتی ہے کہ یہ نہیں سنبھل سکتا، یہ نہیں سدھر سکتا۔ تو اس انر گائیڈنس کے مطابق کام کیجئے، بہتر کام کیجئے، بہتر ارادے کیجئے، اور بہتر اچھائیاں کیجئے، دوسروں سے بڑھ کر اچھائیاں کیجئے۔ پروموٹ یور اسپرچولیزم۔ لیکن اس اللہ تعالیٰ کی ذات وحدہ لا شریک اللہ، وہ تو اللہ ہے نا۔ ہر ایک کے لیے اسپرچولیزم کی آپ جو توجیہ دیں گے الگ الگ ہوگی، لیکن اس کی ذات پہ سب متفق ہیں۔ اس کی ذات کی طرف توجہ دیجئے، اس کے متعلق انر گائیڈنس لے۔ کبھی کبھی تنہائی میں بیٹھیے، اپنے سے باتیں کیجئے، اپنی چھٹی حص سے مدد لیجئے۔ استخارے میں آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ اس مالک کل سے اینڈ رزلٹ پوچھتے ہیں کہ میں جو میری نیت میں ہے، میرے ارادوں میں ہے، اس کا آخر کیا ہوگا۔ آخر وہ جانتا ہے، جو آپ کی نیت کر رہے ہیں وہ آخر جانتا ہے، اور آپ چھٹی حص کی جب مدد لیں گے وہ آپ کو گائیڈنس دے گا۔ یقین کیجئے کہ جو آپ سوال کریں گے اس مالک کل سے، اس کا چھٹی حص کی مدد سے جواب ضرور آئے گا،
probably you tune up your 5 senses with your 6th sense. Inner guidance लीजिए, अपने आप से गाइडेंस लीजिए, डिस्कवर सॉलिट्यूड, तन्हाई में बैठिए, अपने आप से मशवरा कीजिए, आपकी सोल आपको बेहतर मशवरा देगी, आपको बेहतर जवाब देगी, आपको बेहतर एंड रिजल्ट बताएगी, आपको बेहतर नीयत के मुतालिक गाइड कर सकेगी, और जो आप काम करना चाहते हैं उसका अच्छा नतीजा उस मालिक कुल ने पहले गारंटी दे दी। लास्टली मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस तन्हाई के महीने में, इस लॉकडाउन में भी जो कोरोना ने हमारे साथ कर रखा है, आपको कुछ बेहतर तन्हाई मुयस्सर आ जाती है ना। हम सब लोगों को ज़रा टाइम थोड़ा ज़्यादा मिल जाता है, तो मेडिटेशन कीजिए, मुराकबा कीजिए। मुराकबे में मैं थोड़ी सी वजाहत मज़ीद लास्ट में कर दूँ कि हम जिस हालत में अभी बैठे, मैं और आप बातचीत कर रहे हैं या आप सुन रहे हैं, मैं बातचीत कर रहा हूँ, तो उसमें हमारी सोचें इस वक्त बीटा स्टेट में है, दैट इज फ्रॉम 12 to 24 साइकिल्स पर सेकेंड, मतलब पर सेकेंड में फ्रिक्वेंसीज इतनी है, 12 से 24 सोचें निकल रही हैं। उसको जब स्लो फ्रिक्वेंसी पे लाएंगे, यानी तरह तरह के ख्यालात आप में नहीं आएंगे, तरह तरह की बातें आपको नहीं सूझेंगी, तरह तरह की चीज़ें दिमाग में नहीं आएंगी, तो एक चीज़ पे कंसंट्रेट कीजिए। मुराकबा आपको सिखलाता है कि एक चीज़ पे कंसंट्रेट कैसे करते हैं, अपनी सोचों को खुशू व खुजू में, अपनी दुआओं को खुशू व खुजू में कैसे बदलना है। वो अल्फ़ा स्टेट है, जब आप 3.5 से 7.5 साइकिल्स पर सेकेंड तक अपनी सोचें ले आते हो, यानी उसमें तरह तरह के ख्यालात नहीं आते, यकसू होकर सोचते हैं, और ये सुबह शाम दोनों वक्त आपको आती है। और अगर आप इंटेंशनली मुराकबे की हालत में जाते हैं तो आप पहले ये वो हालत ला सकते हैं जब आपको तरह तरह के ख्यालात ना आए। एक चीज़ पे कंसंट्रेट करें, और वो कंसंट्रेशन क्या है? आपकी दुआएं, आपकी सोचें, आपकी नीयत, आपके अमाल, आपके अच्छे काम। तो नाज़रीन, मैं ये चंद एक गुज़ारिशात आपसे करना चाहता था। अब मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह ताला आपको और आपकी फैमिली को अच्छी ज़िंदगी, सेहत की ज़िंदगी अता करे, और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। जावेद मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।